पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल इन्नमा उन्ज़िरुकुम बिल वह्यि वला यस्मउस सुम्मुद दुआ इज़ा मा युनज़रून वला इन मस्सतहुम नफ़हतुम मिन अज़ाबि रब्बिका लयक़ूलुन्ना या वैलना इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अगर अज़ाब आए या कोई मुसीबत आए या कोई भी परेशानी आए तो इंसान इस तरह दुआ करे तो अल्लाह ताला इन अल्फाज के साथ दुआ की वजह से परेशानी, मुसीबत और बलाओं को टाल देते हैं। चूँकि इंसान पे जितने भी मुश्किलात आती हैं, परेशानियां आती हैं, ज़्यादातर उसके अपने आमाल का नतीजा होता है। अब इंसान बीमारी, परेशानी, आफत आने के बाद भी अपने आप को नहीं कुछ कहता कि मेरी गलतियां हैं, मेरी कोताहियां हैं, बल्कि वो अल्लाह की ज़ात को इल्ज़ाम ठहराता है, तकदीर का नाम बोलता है कि अल्लाह ने मुझ पे ये मुसीबत लाई, अल्लाह मुझ पे बीमारी ले आया, परेशानी ले आया, अब ज़लज़ला आ गया, बस अल्लाह लाया जी, तूफ़ान आया, अल्लाह लेकर आया, अल्लाह की देखें सब मारे गए। अब एकदम जो है अल्लाह से शिकवे शिकायतें शुरू कर देता है। हालांकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी फरमाया और कुरान पाक की आयात भी दलालत करती हैं, बल्कि एक आयत में तो वाज़े कह दिया, ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदिन नास। जितने फसाद हैं खुश्की तरी में, वो इंसान की आमाल की बदौलत की वजह से, इंसान की बदअमली की वजह से है। अब ये खुश्की में अगर कोई हालात ख़राब होते हैं या समंदर में, तो ये इंसान की बदअमली है, उसके असरात मुरतब होते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है यहाँ पे हमें बता रहे हैं कि जो पकड़ में आने वाले हैं वो कौन से जुमले बोलते हैं, ताकि हम भी वो जुमले बोलें और उस पकड़ से बच जाएं। अभी इस वक्त आप देखिए तो दुनिया पूरी पकड़ में आई हुई है। अभी जो हम जिस माशरे में, जिस ज़माने में गुजर रहे हैं, ये ज़माना फितने के उरूज का ज़माना है। बीमारियाँ उरूज पर हैं, आजमाइशें उरूज पर हैं, लड़ाई झगड़े, कत्लो गारत, जंगें, दुनिया में ऐसे तबाही, बर्बादी, ये सारी उरूज पर है। और इस दौर के अंदर ख़ास तौर पे जो है इंसान को इन अल्फाज के साथ जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के साथ अपने ताल्लुक़ को जोड़ना चाहिए। इससे फ़ायदा क्या होगा कि इंसान अल्लाह के सामने अपनी गुनाहों का, अपनी गलतियों का खुद इजहार करेगा कि या अल्लाह ये मेरी गलती है। अब आप देखिए, बड़े से बड़ा ही गुनाहगार बंदा हो ना, जब वो गलती करता है तो जब अपनी गलती का इजहार कर देता है तो एकदम जो है अगला उस पर नरम हो जाता है। जब यह अकड़ता है तो आगे और उस पर सख्ती होती है। तो यह गलती का इजहार कि हमसे गलती हो गई, हम जालिम हैं, हम गलत हैं। अब यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, कुल मेरे पैगंबर आप इनसे फरमाइए, इन्नमा उन्ज़िरुकुम बिल वह्यि, बेशक मैं तुम्हें डराता हूँ वही के ज़रिए, अल्लाह के कुरान के ज़रिए, अल्लाह के अहकामात के ज़रिए। वला यस्मउस सुम्मुद दुआ, और आप सुना नहीं सकते बहरे लोगों को, ये पुकार उन तक नहीं पहुँच सकती। वो आपकी दुआ, पुकार, सदा, बहरा बंदा आंखों का एक अंधा होता है, एक दिल का अंधा होता है। एक कानों का बहरा होता है, एक दिल का बहरा होता है। जो कानों के बहरे हैं वो तो चलो फिर भी बड़े बड़े कानों से बहरे आपको दीनदार, मुत्तकी, परहेजगार मिलेंगे। आंखों के अंधे बड़े बड़े आपको दीनदार, मुत्तकी, परहेजगार मिलेंगे। लेकिन बाज ऐसे मिलेंगे जो आंखें हैं लेकिन दिल के अंधे हैं। अबू जहल को आप देख लें, अब अब्दुल्ला इब्ने उबई रईसुल मुनाफिकीन को देख लें, वो दिल के अंधे हैं। और अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह तआला अन्हु नाबीना सहाबी हैं, आंखें उनकी नहीं हैं, लेकिन वो इतने इज्जत वाले हैं कि उनकी वजह से अल्लाह ने कुरान पाक की सूरह अबस को नाजिल फरमाया। हजूर अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ यूं देखा नहीं, खाली वो बूढ़ा आदमी, नबीना आदमी अपना था ना, आगे बैठ गया, दुल्लनी दुल्लनी या रसूलल्लाह, मैं कुछ पूछना चाहता हूँ। तो हजूर अलैहिस्सलाम पर इधर मुशरिक बड़े बड़े आए हुए थे और आप अलैहिस्सलाम ने सोचा कि ये काफिर जो बड़े बड़े आए हुए हैं, ये तो पता नहीं फिर आएंगे या नहीं आएंगे, तो मैं इसकी बात बाद में सुन लूंगा, यही मेरा। अब वो गरीब सहाबी, नबीना सहाबी, बूढ़ा सहाबी लाठी टेकते हुए आया था
حضور کو ادھر سے کہتا ہے یا رسول اللہ دلنی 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 دلنی، میں پوچھنا چاہتا ہوں کچھ. تو ادھر حضور نے یوں نہیں دیکھا، خالی دیکھا نہیں، شان دیکھیں صحابہ کی، چاہے وہ نبینا صحابی ہو، غریب صحابی ہو، کہ اس کی شان یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ڈانٹا نہیں، صرف چہرہ ادھر سے موڑا اس طرف، مالداروں کی طرف، مشرک تھے، کافر تھے. اللہ نے فرمایا عبس وتولی ان جاءہ الاعمی، اعمی نبینا کو کہتے ہیں. آپ نے چہرہ پھیر لیا اس بندے سے جو نبینا آپ کے پاس آیا. آپ کو کیا پتا وہ نبینا جلدی قبول کرنے والا اور یہ نہ قبول کرنے والے ہوں. یعنی اللہ تعالیٰ نے پوری سورہ کا نزول فرما دیا. تو اس لیے یاد رکھیے گا، یہ اللہ نے فرمایا یہ جو اندھے ہیں نا، یہ بہرے ہیں، یہ لوگ بالکل ہو چکے ہیں، یہ ڈر سن کے بھی ان کو اثر نہیں ہوتا. وَلَئِن مَسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِّنْ عَذَابٍ، اور جب ان کو پہنچتی ہے ذرا سا بھی اس کی ہوا یا اس کا دھواں یا اس کی لمس عذاب کی. اچھا عذاب آیا نہیں پورا قوم عاد سمود کی طرح، خالی دور سے دیکھا کہ عذاب، بادل طوفانی لگ رہے ہیں، عذاب آئے گا ابھی. اور اسی طرح چونکہ قوم عاد پہلے کرتی تھی، ان کو 3 بادل ملے، بیت اللہ گئے، دعا کی، بارشیں نہیں ہو رہی. اللہ نے کہا کالا بادل ہے، سرخ بادل ہے، سفید بادل ہے، بتاؤ کون سا بادل سلیکٹ کرو. تو انہوں نے کہا یہ کالا بادل جو ہے نا اس میں بارش ہوتی ہے، یہ ٹھیک ہے. بادل ان کے ساتھ چلا بیت اللہ سے. جب وہ اپنی قوم میں پہنچے تو وہاں وہ بادل میں سے پھر ہوا نکلی بارش کی جگہ اور ساروں کو تہس نہس کر دیا. اب یہ بادل کو دیکھ کر بعد میں قوم ڈر جایا کرتی تھی. اب ہم قرآن میں سنتے ہیں ان قوموں کے عذاب، لیکن وہ چیزیں دیکھ کے بھی ہمیں ڈر پیدا نہیں ہوتا، اور ہم آزاد ہیں اور بالکل سرکش ہیں. تو یا اللہ رب العزت نے فرمایا نفحۃ من عذاب ربک لیقولن، تو اس طرح کہنا شروع کر دیتے ہیں یا ویلنا یا ویلنا، ہائے ہماری بربادی. اب ایک ہے ماتم کرنا، ایک ہے گال پیٹنا، ایک ہے سینہ کوبی کرنا، یہ تو اسلام میں جائز ہی نہیں ہے. اسلام میں یا ویلنا منہ سے کہنا، ہاتھ پیر مارنا نہیں ہے، یہ ماتم ہے. لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ قال علیہ الصلوۃ والسلام. آپ نے فرمایا میری امتی نہیں جو رخسار پیٹے، ماتم کرے، سینہ کو بھی کرے، میرا امتی نہیں ہے. تو یہاں فرمایا یا ویلنا یا ویلنا، اے افسوس ہماری بربادی، انا کننا ظالمین، بے شک ہم ہی ظالم لوگ ہیں. اب وہ اللہ کے سامنے یوں کہیں یا ویلنا انا کننا ظالمین، یوں ہاتھ اٹھا کے شروع ہو گئے. تو اس سے اللہ تعالیٰ نے عذاب کو ٹال دیا، آیا وہ عذاب اوپر سے چلا گیا. تو اب اگر آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں عذاب آ رہا ہے، بیماری کسی کو آ رہی ہے، وہ یہ پڑھتا رہے. بیمار آدمی ہر وقت یہ پڑھتا رہے، کوئی پریشان ہوا ہے ہر وقت پڑھتا رہے، کوئی تنگ دست ہو گیا ہے. اب یہ سارے عذاب کی قسمیں ہیں. آپ کو زلزلہ آ جائے، طوفان آ جائے، وبا آ جائے، کوئی آفت آ جائے، سیلاب آ جائے، یا ابھی جو حالات ہیں جنگ کے، جیسے ہر طرف بد امنی پھیلی ہوئی ہے، تو اس طرح ہو، یا غربت آئے، تنگ دستی آئے، یا کوئی بھی ایسے حالات آ جائیں، تو یہ آیت کریمہ جو ہے آیت نمبر 46 ہے، 46 نمبر آیت سورہ انبیاء کی، یا ویلنا انا کننا ظالمین، یا ویلنا انا کننا ظالمین. اس کو روز 70 بار پڑھے، 21 دن تک دعا کرے، اور چلتے پھرتے ہی پڑھا کرے. انشاءاللہ آخر میں دعا بھی کرے، اللہ تعالیٰ اس بندے پہ خوش ہوتا ہے کہ اس نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا. ظالم ہے یہ، اور یہ بربادی سمجھ رہا ہے کہ میری بربادی اللہ نے خود نہیں بھیجی اس طرح بطور مہمان کے، بلکہ میں نے بلوائی ہے، اور میں نے ہر غلطی کر کے بربادی کو اللہ سے لیا ہے. اب یہ آزمائش مجھ پہ آئی ہے، انشاءاللہ اس سے برا مقدر، بری تقدیر، برے حالات ختم ہوں گے. 21 دن سے زیادہ ہی پڑھیں، تعداد میں زیادہ ہی پڑھ سکتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.